बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रोए ज़मीन पर बसने वाले तमाम इंसानों के वालिद हैं। उनसे पहले कोई बशर न था। आपके बाद जो भी पैदा हुआ वो आपकी औलाद में से है। ये ज़मीन जिस पर इस वक्त हम इंसान आबाद हैं, हमसे पहले इस पर जिन्नों की हुकूमत थी। जिन भी अल्लाह ताला की पैदा की हुई एक महलूक हैं, जिन्हें अल्लाह ताला ने आग से पैदा फरमाया है। हमारी ज़मीन पर जिन्नों की हुकूमत कई हज़ार साल तक कायम रही। आहिस्ता आहिस्ता जिन्नात ने ज़मीन पर फसाद मचाना शुरू कर दिया। इनकी कत्लो गारत जब हद से बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जिन्नात को ज़मीन से हटा दें ताकि ज़मीन पर उनका फसाद दूर हो जाए। फरिश्ते अल्लाह ताला की नूरानी महलूक हैं जो अल्लाह का हुक्म मानते और उसकी इबादत करते हैं। इन फरिश्तों ने जिन्नात को मार मार कर ज़मीन से दूर भगा दिया। इन जिन्नों में अल्लाह का एक नहायत ही मुकर्रब जिन इब्लीस भी शामिल था। इब्लीस को अपनी इबादत और अल्लाह ताला की तरफ से अता किए गए इल्म की वजह से बहुत इज़्ज़त मिली हुई थी और इसलिए वह जिन्नों में रहने की बजाय फरिश्तों के साथ रहता था। चूँकि वह जिन्नों की शरारतों और फसाद में शामिल ना था, इसलिए उसे सज़ा ना मिली और इब्लीस पहले से भी ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत करने लगा। ज़मीन पर से जिन्नात की हुकूमत ख़त्म करने के बाद अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा करने का इरादा फरमाया ताकि ज़मीन पर इंसानी ज़िंदगी शुरू हो। अल्लाह ताला ने दुनिया को आबाद करने का इरादा किया तो इसने अपने इस इरादे का जिक्र फरिश्तों से फरमाया कि मैं इस दुनिया में अपना नायब यानी खलीफा बनाना चाहता हूँ। इस पर फरिश्तों को बहुत हैरत हुई और उन्होंने अर्ज़ की, ए अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तेरी हम्द करते रहते हैं। तू ऐसे इंसान को पैदा करना चाहता है जो दुनिया में फितना, फसाद और खून रेज़ी फैलाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। यह सुनकर फरिश्तों ने खामोशी इख्तियार कर ली। अल्लाह ताला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी की एक मुट्ठी से पैदा फरमाया। इस मुट्ठी भर मिट्टी को तमाम ज़मीन से लिया गया। इस मिट्टी में हर किस्म के ज़रात शामिल थे। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को यह शर्फ बख्शा, उन्हें अपने मुबारक हाथों से इंसानी सूरत में पैदा फरमाया। उन्हें तमाम दुनिया के कोने कोने से जमा की गई खाक से पैदा किया गया। फिर उनमें अपनी रूह फूंकी। जब रूह उनकी सर की तरफ से दाखिल की गई तो उनको छींक आई। उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। चूँकि आदम अलैहिस्सलाम को तमाम ज़मीन से जमा की गई मिट्टी से पैदा किया गया था जो मुख्तलिफ रंगों की थी, कहीं सफ़ेद, कहीं काली, कहीं सुर्ख, कहीं दरमियाने रंग की, कहीं नरम है, कहीं सख्त है। तो उनकी औलाद भी मिट्टी की हैसियत के मुताबिक पैदा हुई। उनमें सफ़ेद भी हैं, सुर्ख भी हैं, काले भी हैं, नेक और बद भी, नरम हो और सख्त हो तबीयत वाले भी। जिस रोज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए वो जुम्मा का दिन था। इसी रोज़ उन्हें को जन्नत में दाखिल किया गया। जुम्मा ही के दिन उनको जन्नत से निकाला गया। इस दिन क़यामत कायम होगी। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले इल्म सिखाया और कुछ चीज़ों के नाम बता दिए और फिर फरिश्तों से इन चीज़ों के नाम दरियाफ्त किए गए। फरिश्तों ने अर्ज़ की, हम इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानते जितना इल्म तूने हमको दे रखा है। लेकिन जब यही सवाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पूछे गए तो आपने दुरुस्त जवाब दिए। यूँ अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों पर बरतरी अता फरमाई। अब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि इस बंदा हाकी के आगे झुक जाओ और सब फरिश्ते फरमाने खुदाबंदी के मुताबिक आदम अलैहिस्सलाम के आगे सजदे में झुक गए, मगर इब्लीस जो दुनिया में शैतान के नाम से मशहूर है, सजदा करने से इनकार कर दिया। ये देखकर अल्लाह ताला ने इससे फरमाया, ए इब्लीस, तुझे इसको सजदा करने से किस चीज़ ने रोका है जिसे मैंने अपने दस्ते कुदरत से पैदा किया है? क्या तुझे गुरूर आ गया है या तो था ही मगरूरों में से? इस पर इब्लीस कहने लगा, मैं इससे अफजल हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया है और आदम को मिट्टी से। इब्लीस को अल्लाह ताला ने आग से पैदा किया था, लेकिन इसमें इसका अपना कोई कमाल नहीं था। इसके बावजूद वह गुरूर करने लगा, अपने आप को अफजल समझने लगा और गुमराही में पड़ गया। ये गुरूर तो कब्र इब्लीस को अल्लाह ताला की नाफरमानी की तरफ ले गया और ज़िद और हठधर्मी की वजह से अल्लाह ताला ने इसको जन्नत से निकाल दिया, साथ ही इसे मलऊन भी करार दिया। शैतान ने अल्लाह ताला से मोहलत तलब करते हुए कहा, जिसके लिए तूने मेरी तमाम उम्र की इबादत को बर्बाद कर दिया है, मैं इसको और उसकी औलाद को हर तरीके से राह हिदायत से भटकाऊँगा और भगाऊँगा। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, जाओ, तुम जो चीज़ चाहे करो। जो लोग तेरी पैरवी करेंगे मैं उसको दोज़ख से भर दूँगा जो बहुत ही बुरा ठिकाना है। लेकिन दुनिया में मेरे ऐसे बंदे भी होंगे जो तेरे फ़रेब में नहीं आएंगे और मेरी रस्सी को मजबूती से पकड़े रहेंगे। ऐसे लोग ही जन्नत के हकदार हैं जहाँ नेमतें मौजूद हैं, जिसके नीचे नहरें बहती हैं। जब इब्लीस को मालूम हो गया इसे क़यामत तक मोहलत मिल गई है तो अकड़ कर बोला, ए अल्लाह, मैं तेरी इज़्ज़त की कसम खाकर कहता हूँ कि आदम की औलाद को ज़रूर भड़काऊँगा। इन्हें हर सिमत से घेर कर गुनाहों की तरफ लाऊँगा। इनके जहनों में शुक व शुबहात के कांटे जमाऊँगा। हराम चीज़ों को इनके सामने खूबसूरत बनाकर पेश करूँगा, यहाँ तक कि तेरी नाफरमानी करेंगे, तेरी नेमतों का इनकार करेंगे। अलबत्ता जो नेक लोग होंगे, मुखलिस होंगे, इबादत गुजार होंगे, तेरे नबियों और रसूलों से सच्ची मोहब्बत करने वाले होंगे, इन्हें मैं गुमराह न कर सूँगा। उस वक्त से इब्लीस इंसान का दुश्मन है और इस कोशिश में लगा रहता है कि किस तरह इंसान को सीधे रास्ते से हटा दे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत हवा को भी पैदा फरमाया। उन दोनों मियाँ बीवी को हुक्म दिया कि जन्नत में जाकर रहो, जो तुम्हारा जी चाहे खाओ पियो, लेकिन एक बात का खास ख्याल रखना,
اس ایک درخت کے پاس نہ جانا جس کا پھل کھانے سے میں نے تمہیں منع کیا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام بڑے سکھ، چین اور مزے سے زندگی بسر کر رہے تھے۔ اس جنت میں جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اس میں راحت ہی راحت ہے، یہاں کوئی دکھ اور تکلیف نہیں، اس کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ سیدنا آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کی، ان کی زندگی آرام اور سکون سے گزرنے لگی۔ وہ جنت کے پھل کھاتے اور اس میں بہنے والی دودھ اور شہد کی نہروں سے فیض یاب ہوتے، جنت کی خوبصورت سحرگاہوں میں گھومتے پھرتے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے اور اس کی عبادت کرتے رہتے۔ اس درختوں کے قریب بھی نہ جاتے جس کا پھل اللہ تعالیٰ نے انہیں کھانے سے روکا تھا۔ شیطان کو بھی حضرت آدم علیہ السلام کی اس پرسکون اور پرآسائش زندگی سے واقف تھا۔ وہ اس پر دل ہی دل میں کٹتا رہتا، مارے غصے اس کا برا حال تھا۔ اس کے سینے پر سانپ لوٹنے لگے، بری طرح تلملانے لگا، آخر اس سے رہا نہیں گیا اور اس نے یہ تہیہ کر لیا کہ ان کو جنت سے ضرور نکلوا کر دم لے گا۔ لیکن شیطان کا جنت میں داخلہ بند تھا۔ اس نے بہت کوشش کی کہ کسی طرح جنت میں داخل ہو جائے لیکن کامیاب نہ ہوا۔ آخر اس نے سانپ کی منت سماجت کی کہ اسے اپنے منہ میں بٹھا کر جنت میں لے جائے۔ سانپ نے شیطان کی بات مان لی اور اسے اپنے منہ میں بٹھا کر جنت میں لے گیا۔ اب شیطان حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آیا اور بھولی شکل بنا کر کہنے لگا، کیا میں تمہیں اس درخت کے بارے میں نہ بتاؤں جس کا پھل کھا کر تم ہمیشہ اس کے جنت کے باسی بن جاؤ؟ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا کہ وہ پھل کون سے درخت کا ہے؟ شیطان نے اس درخت کی طرف اشارہ کیا جس کو ان کے لیے ممنوع قرار دیا گیا تھا۔ ابلیس کی بات سن کر حضرت آدم علیہ السلام نے کہا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اس درخت کا پھل نہ کھائیں، ہم اپنے رب کی نافرمانی نہیں کر سکتے۔ جب شیطان نے دیکھا کہ حضرت آدم علیہ السلام اس کی بات ماننے کو تیار ہی نہیں تو اس نے ان دونوں کو پھسلاتے ہوئے کہا، تمہیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس درخت کا پھل کھانے سے کیوں منع کیا؟ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے جواب دیا، ہمیں نہیں معلوم کہ ایسا کیوں کیا گیا ہے۔ ابلیس نے کہا، تمہیں تمہارے رب نے اس درخت کا پھل کھانے سے اس لیے منع کیا تھا کہ اس وقت تمہارا معدہ اس درخت کے پھل کو ہضم نہیں کر سکتا تھا۔ اب تو تمہیں جنت میں رہتے ہوئے کافی عرصہ ہو گیا ہے، اگر تم نے اس پھل کو کھا لیا تو تم ہمیشہ اس جنت میں رہو گے، کبھی بھی اس جنت سے نہیں نکالے جاؤ گے۔ سیدنا حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے اب بھی اس کی بات نہیں مانی، لیکن ابلیس بھی مسلسل کوشش کرتا رہا۔ آخر اس نے اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر اپنی بات پر اصرار کیا۔ جب اس نے قسم کھائی تو حضرت حوا علیہ السلام کو یقین ہو گیا کہ یہ سچ بول رہا ہے۔ انہوں نے بھی حضرت آدم علیہ السلام سے کہا، جب یہ اللہ تعالیٰ کی قسم کھا رہا ہے تو جھوٹ نہیں بولے گا۔ یہ کہہ کر حضرت حوا نے خود بھی اس درخت کا پھل کھا لیا اور حضرت آدم علیہ السلام کو بھی کھلا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو ایک خاص وجہ سے اس درخت کا پھل کھانے سے منع فرمایا تھا۔ جب تک وہ دونوں اس درخت سے دور رہے اور اس درخت کے پھل کو نہیں کھایا، آرام اور سکون سے زندگی بسر کرتے رہے۔ جنت میں ان کے لیے آرام ہی آرام تھا، آسائشیں ہی آسائشیں تھیں۔ بھوک کیا چیز ہے، پیاس کسے کہتے ہیں، سردی کیا ہوتی ہے، گرمی کسے کہتے ہیں، ڈر کیا ہوتا ہے، غصہ کسے کہتے ہیں، شرمندگی کس چیز کا نام ہے، وہ دونوں ان چیزوں سے واقف ہی نہ تھے۔ لیکن جو ہی انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اس درخت کا پھل کھا لیا، جنت کا لباس ان سے چھین لیا گیا۔ اس پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام سخت پشیمان ہوئے اور جنت کے پتوں سے خود کو ڈھانپ لگے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا، کیا میں نے تمہیں اس درخت کے قریب جانے سے نہ روکا تھا اور یہ نہ کہا تھا کہ شیطان تم دونوں کا کھلا دشمن ہے؟ دونوں نے اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑاتے ہوئے عاجزی اور انکساری سے عرض کیا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اگر تو ہمیں معاف نہ کیا تو ہم واقعی نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو اپنی غلطی اور گناہوں کا احساس ہوا۔ وہ اپنے اس فعل پر بہت شرمندہ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اب تم جنت سے نکل جاؤ اور زمین پر جا کے رہو، تمہیں ایک مقررہ مدت تک کے لیے بھیجا جاتا ہے، اس کے بعد پھر لوٹائے جاؤ گے۔ اب حضرت آدم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ وہ اس زمین پر اللہ کا ایک گھر بنائے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق خانہ کعبہ کی بنیاد رکھی۔ یہ وہی خانہ کعبہ ہے جہاں ہر سال لاکھوں مسلمان حج کے لیے جاتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام پہلا انسانی جوڑا تھا جو دنیا میں داخل کیے گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام پہلے انسان تھے، اسی لیے انہیں ابو البشر کہا جاتا ہے، یعنی انسانوں کے باپ۔